अस्सलामुअलैकुम यूट्यूब फैमिली, क्या हाल है आपके? खैरियत से हैं? अल्लाह पाक आप सबको अपने ज़ुबान में रखे, खैरियत से रखे, खुश रहें, आबाद रहें, अपने अपने घरों में हंसते मुस्कुराते रहें। आप देख रहे हैं एहसन मलिक व्लॉग। जिन्होंने मेरी रिक्वेस्ट है, जिन्होंने मेरा चैनल अभी तक शेयर, लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन दबा दें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे। तो व्यूअर्स, आज एक छोटी सी दो चार ऐसी बातें हैं जो मैं लेकर आया हूं, मुझे आप लोगों के साथ शेयर करनी है। खालिद अमीन भाई माशाल्लाह बहुत नाइस इंसान है, पढ़े लिखे भी हैं। खालिद भाई ने जितनी भी वीडियोस में जहां जहां लाइव आए, जैसे जैसे आए, उन्होंने बहुत अच्छा कहा जो भी कहा है। हालांकि देखें, खालिद अमीन और साजिद अमीन दोनों भाई हैं। खालिद अमीन में क्या फ़र्क है और साजिद अमीन में क्या फ़र्क है, ये आपने अच्छे तरीके से पहचान लिया होगा। और दूसरी बात यह है कि खालिद अमीन ने ही सबको काफ़ी दिनों से इनको मना कर रहे थे कि भाई ऐसा काम ना करो जिसकी वजह से कल को साफ ज़ाहिर है अल्लाह पाक ने बेटियां दी हुई है, बेटे दिए हुए हैं, रिश्ते हैं, कल को रिश्ते भी करने हैं, इनके मसले मसाइल हैं। तो ऐसा काम कोई भी नहीं करना जिसके लिए हमारी बदनामी हो। तो इन्होंने वही किया जो इनको करना चाहिए था और जो इनके जहन में आया, और इन्होंने वो किया। बाकी रही बात दिलशाद भाई की, सॉरी, उसकी क्या नाम है, रिएक्शन पाक विलेज इनसाइडर वाले भाई प्रोफेसर आजम सागर। प्रोफेसर आजम सागर साहब को मैं काफ़ी दिनों से कह रहा था कि प्रोफेसर आजम साहब सागर, आप हमेशा सच का साथ दें और सच के साथ दें और सच को पहचानें। जबकि प्रोफेसर आजम ने मुझे भी झुठला दिया था कि एहसन मलिक आप जो है ना गलत हैं, आप इनके ऊपर ब्लेम लगा रहे हैं, आप जो है ना ये तो ऐसे लोग हैं, ऐसे हैं, ऐसे हैं। मैं प्रोफेसर आजम से आज पूछता हूँ, प्रोफेसर आजम क्या ख्याल है कि उस वक्त मैं सही था या आप रॉन्ग थे, या उस वक्त आप सही थे या मैं रॉन्ग था? तो प्रोफेसर आजम, मैं आपसे सवाल पूछ रहा हूं कि आज जब आपको खुल के आपके सामने हकीकत आई तो आपको पता चला कि आया कौन सही है कौन गलत है, ठीक है? तो इस लिहाज से मैं ये अपना प्रोफेसर आजम को कह रहा हूं कि भाई प्लीज़ मेहरबानी करके सच को और झूठ को पहचानें कि सच क्या है और झूठ क्या है, ठीक है? जब मैं प्रोफेसर आजम के सागर के ऊपर मैंने वीडियो बनाई, मुझे गुस्सा आया था, मैंने इनको गाली गलौज भी की थी, सब कुछ किया था। उसके बावजूद प्रोफेसर आजम सागर, ठीक है, इंसान गुस्से में आके गाली गलौज दे देता है तो मैं उसकी प्रोफेसर आजम सागर से माजरत करता हूँ। और जब इस वक्त प्रोफेसर आजम की अपनी आंखें खुली तो उनको पता चला कि वाकई हकीकत क्या है। और दूसरा, कल मैं एक वीडियो देख रहा था जिसमें एक खातून बाहर से इनको सपोर्ट कर रही थी, पैसे भी दे रही थी कि मस्जिद के लिए, इन्होंने कोई कहा हुआ था मस्जिद बन रही है उनके लिए पैसे दे दें, और कोई वेस्टर्न यूनियन के ज़रिए ये लोग पैसे निकलवाते रहे। तो कहने का मकसद ये है कि देखें, इन्होंने यूट्यूब बाहर से जो लोग अल्लाह वाले रहते हैं, ऐसे लोग हैं जो इनको मुखलिस समझ के इनको पैसे देते थे कि भाई आप जो है ना मस्जिद में लगाओ या किसी अच्छे काम के लिए लगाओ। तो ये अपनी गाड़ियां लेते थे, अपने मतलब ज़ात के ऊपर ये खर्च करते थे। ऐसा कभी भी ना करे किसी के साथ, क्योंकि उन्होंने आपके साथ बहुत बड़ा एतमाद किया था और आपने कौन सा उनको फ़ायदा दिया है, या मतलब कौन सा उनके एतमाद पे आप पूरा उतरे हैं। तो प्लीज़ मेरी रिक्वेस्ट है ऐसे लोगों से, जिस काम के लिए जो इंसान पैसा भेजता है और जिस काम के लिए देता है, प्लीज़ आप उसी काम पे लगाया करें, ताकि ठीक है आज आप खा जाएंगे, कल को हिसाब तो देना ही होगा। कल को अल्लाह पाक के सामने जाके हिसाब तो एक एक पाई का देना है।
وہ تو خاتون جنہوں نے بھیجا میں نہیں جانتا, میں نے ان کی کل وائف سنی ہے, انہوں نے تو اپنا فرض ادا کر دیا ہے, نبھا دیا ہے کہ بھائی میں اتنا پیسے یا ایسے ویسٹرن یونین کے ذریعے بھجواتی تھی کہ مسجد بنوا دیں, یہ کر دیں, مسجد کی تعمیر کروا دیں, یا کوئی اس طریقے سے وہ جس طریقے سے وہ بھیجتی تھی یا جس حساب سے بھی بھیجتی تھی. لیکن کہنے کا مقصد یہ ہے کہ وہ تو اپنی جگہ پہ رائٹ ہے, لیکن غلطی ان لوگ کی ہے کہ یہ ان کا پیسہ کہاں انہوں نے خرچ کیا, کیسے کیا, یہ اللہ کو جواب دہ ہیں اور اس خاتون کو یہ جواب دہ ہیں. اگر چاہے وہ خاتون تو وہ پیسہ ان سے نکلوا بھی سکتی ہے اور کہہ سکتی ہے کہ میں آپ لوگوں کو جتنا بھی میں نے پیسہ دیا تھا وہ میرا ریٹرن کریں, میں اپنے ہاتھوں سے کہیں اچھی جگہ پہ لگاؤں گی. تو آج کل کسی کے اوپر یہ ہم لوگوں نے اپنا نام خود بدنام کیا ہے. کیوں بدنام کیا ہے؟ اس وجہ سے کیا ہے کیونکہ اب انہوں نے تو دیا اچھے کام کے لیے لگانے کے لیے, ہماری مرضی, ہم جہاں مرضی لگائیں. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ بھروسہ ٹوٹ جاتا ہے انسان کا, کوئی کسی کے اوپر بھروسہ نہیں کرتا. ٹھیک ہے, بھروسہ کوئی کسی کے اوپر نہیں کرتا, لہٰذا مہربانی کر کے ایسا کام کرے جو انسان ایک دوسرے کے اوپر بھروسہ کرے. اور باقی سلمہ بہن کا مجھے بہت بڑا دکھ ہے, بہت ہی بڑا دکھ ہے. سلمہ بہن کے ساتھ جو بھی ہوا ناجائز ہوا ہے. اللہ تعالیٰ ان کو صبر دے, اللہ پاک ان کے بچوں کو جو ہے نا خوش رکھے, اللہ پاک سلمہ بہن کو بھی خوش رکھے, اللہ پاک سلمہ بہن کی جتنی بھی فیملی ہے اس کو آباد رکھے, خوش رکھے. ہم دعا گو ہے سلمہ بہن کے لیے کہ اللہ پاک اس کو ہر پریشانی آفت سے محفوظ رکھے. تو ویورز یہ چیزیں ہوتی ہے انسان کی. باقی میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں, مجھے دکھ ہے پروفیسر اعظم کے اوپر کہ جب میں پروف کے ساتھ ویڈیو لے کے آتا تھا تو پروفیسر اعظم ساگر نے میری وہ ویڈیو بھی جھٹلا دی. آج جب اس نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ یہ لوگ کیسے ہیں, تب اس کو یقین آیا, میرے اوپر بھروسہ نہیں آیا. جب سے میں ویڈیوز بنا رہا ہوں, الٹا پروفیسر اعظم نے میرے اوپر ویڈیو بنائی تھی کہ یہ غلط ہے, یہ جلس بازی کرتے ہیں. بھائی میں جلس بازی نہیں کر رہا ہوں. اعظم ساگر صاحب پلیز, میں اس وقت بھی کہہ رہا تھا اور اب بھی کہہ رہا ہوں کہ ہمیشہ سچ کا ساتھ دیں. سچ کا ساتھ دیں گے, اللہ پاک آپ کو کبھی بھی نہیں گرائے گا, مجھے بھی کبھی نہیں گرائے گا, کسی کو نہیں گرائے گا. اگر آپ سچ کا ساتھ دیں گے, ایک جھوٹ بولنے کے لیے انسان کو 100 جھوٹ بولنے پڑتے ہیں. اگر ایک جھوٹ آپ نے بول دیا یا میں نے بول دیا تو اس کے لیے 100 جھوٹ کا سہارا لینا پڑتا ہے انسان کو. اس سے بہتر ہے کہ 100 جھوٹ بولنے سے بہتر ہے آپ ایک سچ کہہ دیں, تو اس میں ہی بھلائی ہوتی ہے. ٹھیک ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ جتنی بھی میرے ویورز دیکھ رہے ہیں, پلیز آپ لوگ مجھے سپورٹ کریں, مہربانی ہوگی آپ لوگ کی. میں آپ لوگ کا احسان مند رہوں گا, اور آپ لوگ کے جتنی بھی کامنٹس وغیرہ آتے ہیں میں پڑھتا ہوں اور ان کا جواب بھی آپ لوگ کو دیتا رہتا ہوں. اور دوسری بات یہ ہے کہ اللہ پاک خالد امین کو بھی تندرست رکھے. میں خالد امین کے لیے بھی دعا گو ہوں, شاہد امین کے لیے بھی ہوں, شاہد امین اور خالد امین کی فیملیوں کے لیے بھی ہوں. اللہ پاک ان کو سلامت رکھے. میری ریکویسٹ یہ تھی کہ پروفیسر اعظم ساگر صاحب کو میری طرف سے میں سلام پیش کرتا ہوں, جنہوں نے حق اور سچ کا ساتھ دیا ہے. تب تک دیجیے اجازت, اللہ نگہبان. میرے چینل کو لائک, شیئر اور سبسکرائب کر لیجیے گا. جزاک اللہ. اللہ نگہبان.